बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। अच्छा दोस्तों, गैबी मोकलात, मुझे कई लोग सवाल करते हैं कि गैबी मोकलात इमरान भाई क्या होते हैं जी। तो गैबी मोकलात उसको कहा जाता है कि जिस वजीफे के साथ मिसाल के तौर पर सूरह फातिहा है, आयतुल कुर्सी है, सूरह इखलास है, सूरह यासीन है, सूरह रहमान है, हर एक के साथ अल्लाह पाक ने वो मुकलात रखे हुए हैं जो आपका जो वजीफा होता है उसके बदले में जो जो हाजत आपकी होती है वो पूरा कराने में गैबी तौर पर आपकी इमदाद करते हैं। मिसाल है, एक अफसर है, वो हमारी बात नहीं मान रहा, एक मिसाल दे रहा हूँ, ये अफसर की वीडियो नहीं है, एक मिसाल है। ठीक है जी, बंदा कहता है जी यार तुम ये पढ़ते हुए चले जा। अब जब आप पढ़ते हुए जा रहे हो ना, अपनी तादाद को पूछोगे, आपके इर्द गिर्द मुकलात होंगे, वो ऐसा जाके उस पर छू डालेंगे। वो कहेगा ठीक है भाई आ जाए, ये बहन ठीक है, हमारा आपका ये काम मैं करता हूँ, ये ले। ये होते हैं गैबी मुकलात। चंद दिन पहले मेरी बहन हमारी एक दो महल्ले दूर रहती है, मुझसे मिलने आ गई, कहने लगी कि इजाज़त दें। वैसे मैं मिलता झेलता नहीं हूँ, लेकिन मजबूर कर दिया उसने। मैंने कहा चलें। कहने लगी कि मुझे 23 लाख रुपए का फायदा हुआ है, 23 लाख रुपया गैबी मुकलात दे गए। मैंने कहा ये क्या कह रही हैं आपकी? ठीक है, सबब लगते हैं, हो सकता है कि कोई प्रॉपर्टी बिक जाए, कोई हमने कोई सोना गोल्ड रखा है वो महंगा हो जाए, या हम कोई कारोबार कर रहे हैं उसमें फायदा हो जाए। हैं जी, तो गैबी मुकलात आगे रख के चले जाएंगे। वो कहने लगे यही बात है कि हमारी एक प्रॉपर्टी थी जो हमने क्या जी 23 लाख रुपए की ली या 25 लाख की ली। हमें वो प्रॉपर्टी 3 माह हुए थे लिए हुए। अब गौर करें, अब 3 माह में वो 50 लाख की बिक गई। कैसे हो सकता है? मुझे एक बात बताओ, क्या मुमकिन है कि ठीक है एक प्रॉपर्टी बंदा लेता है, 1947 में पाकिस्तान बना था, कितने की ली जी? 1000 रुपए की। अब कितने की है जी? 2 करोड़ की। मानने वाली बात है, 75 साल गुजर गए, 77 गुजर गए, लेकिन बंदा एक 3 माह पहले एक जगह ले 25 लाख की, यानी उससे 6 माह या 3 माह और गुजरे हैं, 50 लाख की हो जाए, हो सकता है? नहीं। यही वज़ाइफ हैं, इसी इसी को कहते हैं गैबी मोकलात की मदद। वो महंगी किस तरह हुई, मुझे बहन ने मुझे बताया, वो अभी मेरी वीडियो भी सुन रही होंगी, हैं जी, तो मैं उनका नाम नहीं ले रहा, नाम तो उन्होंने मुझे बताया था, इसी तरह मैं बात कर रहा हूँ। तो कहने लगी कि मुझे, यानी कि मैं तस्बीह जो आपने बताई मैं पढ़ के सो गई, हैं जी, तो सुबह को कॉल आ गई कि आपकी ये प्रॉपर्टी है, हमें बेच दें। इसने कहा जी हम क्यों बेचें, हम तो अपना इस पर घर बनाएंगे। उसने कहा कि हम जो हमारा साथ में घर है, हम इसमें जो है ना एक छोटा मोटा बाग जो होता है ना, क्या कहते हैं उसे, गार्डन गार्डन बनाना चाहते हैं। अमीर लोग थे ना, तो हमें आप जितने पैसे मांगेंगे हम देंगे। तो उसने वैसे ही मुंह से निकल गया 60 लाख रुपए। उन्होंने कहा नहीं इस तरह तो नहीं है जी, ये जगह तो ज़्यादा से ज़्यादा 25-30 लाख की। उसने कहा हमने बेचनी नहीं है। आखिर 50 लाख में डन हो गई। कहने लगी तस्बीह पढ़ के मैं सो गई। ज़ाहिर 3 माह हो चुके थे उसको ये लिए हुए, तो तस्बीह मेरी उसने सुनी, गैबी मुकलात की मदद वाली, तो पढ़ के सो गई। अल्लाह पाक ने मेरे ऊपर इतना करम किया, इतना करम किया कि वो जो 23 लाख की जगह ली थी ना, है जी, वो क्या हुआ जी 50 लाख रुपए की बिक गई। वजह क्या थी कि उन्होंने गार्डन बनाना था अपने घर के साथ, उनका बड़ा घर था ना, तो उन्होंने सोचा अब कहाँ किसी और जगह पर हम बनाएंगे, कितना साल लग जाएंगे बनाने में। तो इनकी जगह क्या हुआ जी, 23 लाख की ली हुई 50 लाख की बिक गई। उन्होंने कहा चलो कोई नहीं, हमारा साथ घर बड़ा हो जाएगा, ठीक है जी, इसमें लॉन बन जाएगा, गार्डन जो हम बना लेंगे। बस सबब लग गया। तो वो अमल आपको मैं बताना चाहता हूँ, इंशाल्लाह ताला आप भी क्या याद करोगे। और उस बहन ने एक और वाकया भी सुनाया। कहने लगी कि मैं बड़ा परेशान थी कि कोई एक मतलब है कि एक छोटी सी कोई रिंग, छोटी सी रिंग उन्होंने बनवानी थी, 50,000 रुपये चाहिए था, गोल्ड की होगी। वैसे 50,000 में क्या बनना है, लेकिन बन भी जाती है। तो कहती है मैं तस्बीह जब पढ़ के सो के उठी ना, तो सराहने के नीचे से 50,000 निकल आया, तकिए के नीचे से। वो बाद में 2 दिन बाद उसका खामद वापस आया दूसरे शहर से, तो उसने बताया मैं ही रख गया था, तू जो रोज मेरे पीछे पड़ी हुई थी कि मुझे दे। तो वो सोचने लगी कि मेरा खामद भी इतनी रकम मुझे नहीं दे पा सकता है जी, लेकिन ये तस्बीह का कमाल है। और जगह भी उसकी बिक गई, जो कि 23 लाख रुपये उसको हिस्सा मिला था अपने वलदैन से, और वो 50 लाख की बिक गई हैं जी। तो इतनी अल्लाह ताला मदद फरमाता है। इसे कहते हैं, जो मैं शुरू में बता रहा था, गैबी मुकलात। अब वो वजीफा, मुबारक वजीफा बताता हूँ।
لیکن آپ سے گزارش ہے کہ مبارکیت کے لیے ہیں جی، مبارک ہونے کے لیے ایک لائک ضرور کر دیں ہیں جی، ایک لائک کریں اور ایک کمنٹ کر دیں تاکہ ہمارا بھی رابطہ بنا رہے. نیا ایک چینل ہے میرا، اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے، اس کو بھی چیک کر لیں اگر آپ نئے ہیں تو دوستو وہ مبارک تسبیح کوئی اور نہیں ہے جی، وہ مبارک تسبیح کوئی اور نہیں، آیت الکرسی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم. یہ آیت الکرسی جو بندہ چاہتا ہے کہ غیبی موکلات اس کی مدد کریں، آپ یقین کرو کہ یہ آنکھیں میری نظر آ رہی ہیں آپ کو، یہ دیکھیں میں یہ ان جاگتی آنکھوں سے، ایک ہوتا ہے بندہ خواب دیکھے، نہیں جاگتی آنکھوں سے آپ غیبی موکلات کے نظارے دیکھو گے. کیسے؟ اسی طرح جیسے یہ ہماری ایک خاتون بہن جو ہماری سبسکرائبر بھی ہیں لیکن ایک 2 محلہ دور ہم سے وہ رہتی ہیں، کہنے لگی کہ 23 لاکھ کا لیا ہوا جو چھوٹا سا ایک گھر تھا، مکان تھا یا جگہ تھی، وہ وہاں پر موجود ساتھ والے بندے نے خرید لیا کہ ہم نے گارڈن بنانا ہے منہ مانگی رقم پر. ٹھیک ہے، 60 لاکھ اس نے کہا چلو 10 لاکھ رعایت ہو گیا اور 50,000 خامد بھی دے گیا جو 50 روپے بھی اضافی نہیں دیتا تھا. تو جو بندہ بھی چاہے کہ غیبی موکلات کے ذریعے غیب سے اللہ پاک مدد کرے، غیب سے ہر چیز آ جائے، تو بس یہ ایک تسبیح جو ہے میں وہ کر لے، چپ کر کے سو جائے، اللہ پاک مدد کر دے گا. عمل کیا ہے کہ جو بندہ غیبی موکلات سے مدد چاہتا ہے 786 مرتبہ 786 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لے اور سو جائے. 3 ماہ یعنی 3 ماہ اس کو لگے ریٹ بڑھنے میں، 90 دن کا یہ عمل ہے. خواتین اپنی مجبوری کے جو ایام ہے وہ بعد میں کاؤنٹ کر سکتی ہیں، ان کا وظیفہ ختم نہیں ہوگا، لیکن عام حالات میں اس میں چھٹی ناغا نہیں کرنا ورنہ دوبارہ کرنا پڑے گا. جو بندہ غیبی موکلات سے مدد چاہتا ہے 786 مرتبہ جو آیت الکرسی میں نے تلاوت کی ہے وہ 786 مرتبہ پڑھ کے آیت الکرسی یہ نظر آ رہی ہے آپ کو 786 مرتبہ پڑھنی ہے اور سو جانا ہے، بس چپ کر کے، کسی سے بات نہیں کرنی. 90 دن عمل کریں. میں کہتا ہوں اگر پہلے دن بھی آپ کا کام ہو گیا نا تو عمل جاری رکھیں. جو موکلات ہیں نا وہ سمجھ لیں کہ آپ سے رزق لے رہے ہوں گے. یہ جو آپ پڑھ رہے ہو ایک قسم کی زکوٰۃ ہے موکلات کی، موکلات کا یہ ایک قسم کی مزدوری ہے جو آپ پڑھتے ہو. تو اگر 10 دن میں کام ہو جاتا، کئی لوگوں کا 10 دن میں ہو گیا، کئیوں کا 1 دن میں ہی ہو گیا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں آپ کو کئی لوگوں کا 1 دن میں ہو گیا. لیکن اس عمل کی جو مدت ہے وہ ہے 90 دن. یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی غیبی موکلات آپ کی مدد کریں گے. زندگی کے جھگڑے، پریشانیاں، دکھ، مصیبتیں، تنگیاں، ترشیاں، یہ دیکھیں انشاءاللہ تعالی نجات حاصل، ان سے آپ کو اللہ تعالی نجات دے گا. تو جو بندہ پریشان ہے، وہ دکھوں میں ہے، مصیبتوں میں ہے، یہ عمل کر کے بالکل آزمائیں اور اللہ پاک ان پر ضرور کرم کرے گا. 786 مرتبہ روزانہ پڑھیں، 90 دن یہ عمل کریں. بہت شکریہ جی. اسی کے ساتھ میں اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا. جتنے لوگوں نے مجھے دعا کا کہا ہے اللہ پاک ان پر کرم کرے، اور جنہوں نے السلام علیکم کہا ہے وعلیکم السلام. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.